बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के रोज़ जो शख्स अपने नामा अमाल में इस्तग़फ़ार की कसरत पाए उसके लिए खुशखबरी है। इस्तग़फ़ार का अमल अल्लाह ताला को बेहद महबूब है। एक हदीस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब बंदा अल्लाह ताला से तौबा करता है तो उसकी तौबा से रब करीम उससे ज़्यादा राज़ी और खुश हो जाता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने अपने मुबारक अमल से भी उम्मत को इस्तग़फ़ार की तरफ मुतवज्जे फरमाया है। एक हदीस में इरशाद फरमाया, ए लोगो, अल्लाह के सामने तौबा करो, बेशक मैं भी दिन में 100 मरतबा तौबा करता हूँ। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर से रिवायत है कि वो फरमाते हैं कि हम एक मजलिस में आपसे 100 मरतबा इस्तग़फ़ार का ये कलमा पढ़ना शुमार किया करते थे। बाज़ लोग ये कहते सुनाई देते हैं कि हम तौबा के बावजूद गुनाहों से बाज नहीं आ रहे, तो फिर ऐसी तौबा और इस्तग़फ़ार का क्या फ़ायदा। हालांकि हदीस मुबारक में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स इस्तग़फ़ार करता रहे उसे गुनाह पर इसरार करने वाला नहीं समझा जाएगा, अगरचे दिन में 70 मरतबा वो उस गुनाह का मुर्तकब ही क्यों ना हो जाए। मज़कूरा हदीस मुबारक की तशरीह में उलमा कराम फरमाते हैं कि गुनाह पर इसरार करने वाला वो है जो इस्तग़फ़ार ना करे और गुनाह पर शर्मिंदा भी ना हो। इब्ने मालिक की रिवायत है कि वो फरमाते हैं कि जो कोई गुनाह का काम कर ले उसके बाद इस्तग़फ़ार करे और इजहार निदामत करे तो फिर वो इस्तग़फ़ार उस बुराई को निगल लेता है। दोस्तों, इंसान होने के नाते हम दिन रात में हज़ारों ऐसे गुनाह कर जाते हैं जिनसे ख़ुद भी बेखबर रहते हैं या फिर उन गुनाहों को हल्का ले लेते हैं, जबकि किसी गुनाह को हल्का या कम समझना बहुत बड़ी गलती है। गुनाहों पर शर्मसार होना, अपनी लग़्ज़िशों का इकरार करना, अपने जुर्म का एतराफ़ करना वो मुबारक और बाबरकत अमल है जिसका तोड़ शैतान के पास भी नहीं है। इमाम ज़ाहिरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इब्लीस ने अपने चेलों से कहा, तुम इंसानों को किस तरह गुमराह करते हो? तो वो कहने लगे, हम हर तरीके से और हर जोहद से उन्हें गुमराह करते हैं। इब्लीस ने जवाब में कहा, क्या इस्तग़फ़ार के बारे में भी तुमने उन्हें गुमराह किया है? ये सुनकर इब्लीस के गुमाश्तों ने कहा, इस्तग़फ़ार वो अमल है जो तौहीद बारी ताला के साथ जुड़ा हुआ है, इस पर हमारा ज़ोर कैसे चल सकता है? इब्लीस ने कहा, मैं इंसानों के दरमियान ऐसी चीज़ें फैलाऊंगा जिस पर उन्हें इस्तग़फ़ार करने की नौबत भी नहीं आएगी। इमाम ज़ाहिरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, शैतान ने इंसानों में ख्वाहिशात और तमन्नाओं को फैला दिया जिसे कोई गुनाह भी नहीं समझता और उस पर इस्तग़फ़ार भी नहीं करता। हज़रत अबू सईद खुदरी से रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक शैतान ने अल्लाह ताला से कहा था, ए मेरे रब, तेरी इज़्ज़त की कसम, हमेशा तेरे बंदों को गुमराह करता रहूँगा जब तक कि उनकी रूहें उनके जिस्म में मौजूद रहेंगी। जवाब में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, मेरी इज़्ज़त की कसम, मेरे जलाल की कसम, मेरे बुलंद मर्तबे की कसम, जब तक मेरे बंदे मुझसे मग़फ़िरत तलब करते रहेंगे मैं उन्हें माफ़ करता रहूँगा। इसी तरह बाज़ उलमा ने फरमाया है कि ज़िंदगी में चैन चाहिए या सकून चाहिए, कामयाबी चाहिए, सादत और खुशबख्ती चाहिए, खुश नसीबी चाहिए, तो फिर इंसान को इस्तग़फ़ार करते रहना चाहिए। उक़बा बिन आमिर की रिवायत है कि फरमाते हैं कि तेरी ज़बान अल्लाह के ज़िक्र से हर वक्त तर हो, दुनिया में भी निजात है और आखिरत में भी निजात है। आप कसरत से इस्तग़फ़ार करें, चलते फिरते अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि पढ़ें। आप उसकी लज़्ज़तें देखें कि आपकी ज़िंदगी में कैसे ज़िंदगी की लज़्ज़तें आती हैं। कुरान क्या कहता है? कुरान कहता है कि अल्लाह ताला सारे गुनाह माफ़ कर देगा और मूसलाधार बारिशें बरसाएगा। तुम्हारे पास माल नहीं है तो तुम्हें माल वाफिर मिक़दार में देगा। औलाद की नेमत नहीं है तो औलाद की नेमतें देगा। वो सारे फल जो हमने कभी एक साथ नहीं खाए थे तो वो सारी लज़्ज़तें हमें देगा और हमें ऐसे बागात देगा जिसके हम खुद मालिक बन जाएंगे।
اللہ تعالیٰ تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا۔ بلکہ دوسری جگہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جس نے زندگی بھر سکون سے رہنا ہے تو وہ کیا کرے، وہ استغفار کرے۔ جب تک زندہ رہے گا اللہ تعالیٰ چین نصیب فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ تمہاری ہر کمزوری کو قوت میں بدل دے گا۔ امام احمد بن حنبل سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ ایک دن میں گھر سے جلدی مسجد کے لیے نکل پڑا تو میں نے وہاں پر مسجد والوں سے کہا ابھی وقت ہے، مجھے کچھ آرام کرنے دیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا نظام نہیں ہے، یہاں کوئی سو نہیں سکتا۔ تو میں نے ان سے کہا چلو مجھے کچھ یہاں انتظار کا موقع دے دیں۔ ابھی یہ بات ہو رہی تھی، ایک نان بائی گزرا جس کا کام تھا نان بنانا۔ ان کو میرا مہمان بننے دیں، آپ کیوں ان کو کچھ کہہ رہے ہیں؟ وہ حضرت مجھے گھر لے گئے، چارپائی پہ لٹا دیا اور خود آٹا گوندنا شروع کر دیا، اور آٹا گوندتے ہوئے استغفر اللہ پڑھتے جا رہے تھے اور ساتھ ساتھ آٹا بھی گوند رہے تھے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کو استغفار پڑھنے کے کچھ فائدے بھی حاصل ہوئے ہیں؟ اس آدمی نے جواب دیا جناب میں فقیر آدمی تھا، جب سے استغفار پڑھنا شروع کیا ہے مال سنبھالا نہیں جا رہا۔ جب سے استغفار پڑھنا شروع کیا ہے جو خواہش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ پوری کر دیتا ہے، لیکن چند دنوں سے اللہ کی طرف زیادہ متوجہ ہوں، اس لیے کہ ایک خواہش کی ہے جو ابھی تک پوری نہیں ہوئی۔ تو امام احمد بن حنبل نے فرمایا کہ وہ کون سی خواہش ہے جو ابھی پوری نہیں ہوئی؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے اللہ سے دعا کی ہے کہ اے اللہ، میں نے سنا ہے کہ امام احمد بن حنبل ایک بہت بڑے نیک انسان ہیں، یا اللہ میری بھی ان سے ملاقات کروا دے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں ہی تو امام احمد بن حنبل ہوں۔ آج میں گھر سے نکلا جیسے فرشتے شاید تمہارے ساتھ ملاقات کروانے کے لیے ہی مجھے یہاں لے آئے۔ جو انسان کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی تنگی کو آسانی میں بنا دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی مصیبت کو خوشی میں بدل دیتا ہے، وہاں سے رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے اس نے کبھی گمان بھی نہیں کیا ہوتا۔ اللہ کا ذکر کا یہ 5 اصول یہ ہیں کہ کامیاب زندگی گزارنے کے لیے کثرت سے درود پاک پڑھے، کیونکہ اللہ کا فرمان ہے جو ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے تو ایک درود کے پڑھنے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کی 10 نیکیاں لکھ دیں گے، 10 گناہ معاف کر دیں گے، اور اللہ رب العزت اس پہ 70 رحمتیں نازل فرمائیں گے، اور اللہ کے نورانی فرشتے 70 مرتبہ اس انسان کے لیے بخشش کی دعا فرمائیں گے۔ اور جو انسان صبح اور شام 10 مرتبہ درود پڑھ لیتا ہے قیامت کے دن میری شفاعت کا مستحق بن جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم کو سعادت کی زندگی عطا فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہماری خطاؤں اور لغزشوں کو معاف فرمائے۔ اللہ رب العزت جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک اولاد بنائے، اور ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، اور ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، اور جو کوئی مصیبت میں ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مصیبت کو خوشیوں میں بدل دے، کوئی تنگی میں ہے تو اللہ تعالیٰ ان کی تنگی کو آسانی میں بدل دے، جو روحانی یا جسمانی بیماری میں ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی بیماریوں کو شفا میں بدل دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دن رات حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کی توفیق دے، اور دن رات کثرت کے ساتھ استغفار پڑھنے والا بنائے۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔